मेरी 5 बेटियां थीं। इस साल छठी बेटी पैदा हुई तो मैंने उसे एक बे औलाद जोड़े को बेच दिया और ख़ुद दूसरे शहर चली गई। 20 साल बाद बेटी की याद आई कि वो जवान होकर कैसी लगती होगी। तब मैं फ़कीरनी बनकर बेटी से मिलने आ गई और उसी बंगले पर पहुंच गई जहां मैंने बेटी को लाखों रुपए में बेचा था। मैं मुस्कुराती हुई बंगले के अंदर दाखिल हो गई, मगर सामने बैठी औरत को देखकर मेरा तो दिमाग चकरा गया, क्योंकि आज कई साल बाद मैं अपनी बेटी से मिलने उस हवेली पर आई थी जिससे मैं हमेशा हमेशा के लिए खैर बात कह गई थी। मुझे तो लगता था ये हवेली आज भी पहले की तरह शान और शौकत से खड़ी होगी, मगर उसकी खस्ता हालत देखकर दिल को कुछ हुआ था। सबसे पहले मुझे अपनी उस बेटी का ख्याल आया था जिसका नाम भी मैं ना रख सकी थी और उसे मालकन की झोली में डाल गई थी। गेट के पास पहुंची तो ये देखकर दंग रह गई कि गेट पर बड़ा सा ताला लगा था। ऐसा मंजर तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मैं रोने लगी थी। पहला ख्याल मेरे जहन में यही आया था कि क्या अब मैं दोबारा अपनी बच्ची से कभी नहीं मिल पाऊंगी। मैं रो रही थी जब मोहल्ले का ही एक मर्द मेरी जानिब बढ़ा था। वो मुझे पहचान चुका था। कहने लगा, मुमताज़, तुम इतने सालों बाद यहाँ कैसे आई हो? मैं ये ना बता सकी कि मैं अपनी बच्ची से मिलने के लिए आई हूँ। मैंने कहा कि बेगम साहिबा की याद आ रही थी, सोचा उनसे जाकर मिल आऊं, मगर यहाँ तो बड़ा सा ताला लगा है। क्या ये लोग घर छोड़कर चले गए हैं? उन्होंने कहीं और घर बना लिया है क्या? उस आदमी ने नफ़ी में सर हिलाया था। वो कहने लगा, नहीं नहीं, वो कहीं भी नहीं गए। जहन्नमी लोग इसी घर में रह रहे हैं। मैं उसकी बात सुनकर हैरान हुई और बोली, आप ये क्या कह रहे हो? वो आदमी बोला, अच्छा हुआ मुमताज़ तुम इस घर का काम छोड़कर चली गई थी, नहीं तो तुम भी आज उनके साथ जुर्म में पूरी शरीक होती। मैं बोली, कैसा जुर्म और कैसा गुनाह? उसने कानों को हाथ लगाया और बोला, मैं अपने मुंह से बताते हुए डरता हूँ। मेरे घर में भी औरतें हैं। ऐसी बात मुँह से निकालते हुए भी अल्लाह ताला से डर लगता है। मैंने मोहल्ले वालों से बात की है, हम इस गंद को इस मोहल्ले से हमेशा के लिए साफ़ कर देंगे। उनकी गलत हरकतें देखकर हमारी बच्चियों के जहनों पर गलत असर पड़ता है। वो हमसे इस घर के बारे में सवाल करती हैं तो सर शर्म से झुक जाता है। अभी कुछ ही देर में मोहल्ले के तमाम मोअज़्ज़ज़ अफराद यहाँ पर जमा हो जाएंगे और इस घर को हमेशा हमेशा के लिए गंदगी से साफ़ करवा लेंगे। वो मर्द कोई और नहीं बल्कि मेरे मालिक का हमसाया था। हम सब उसे एजाज़ साहब कहकर पुकारते थे। मैं बोली, एजाज़ साहब, आपकी तो सारी ज़िंदगी यहीं पर गुजरी है। आप तो बेगम साहिबा को जानते हैं कि वो कितनी शरीफ हैं। अब आप ये सब कैसे कह रहे हैं? इससे पहले कि वो मुझे कोई जवाब देता, हमें कुछ मर्दों के बोलने की आवाज़ आने लगी थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो जोक दर जोक लोग उसी घर के पास आकर जमा हो रहे थे। आज बहुत बड़ा फ़ैसला होने वाला था। हर किसी के लबों पर यही बात थी कि आज इस मोहल्ले का ये गंद हमेशा हमेशा के लिए साफ़ हो जाएगा। ये गुनहगार लोग यहाँ से चले जाएंगे, नहीं तो हमारे मोहल्ले पर ऐसा अज़ाब नाजिल होगा कि हम सब गर्क हो जाएंगे। वो सब लोग गुस्से का शिकार थे, मगर उस वक्त मेरी हालत बहुत बुरी हो रही थी। मेरा पूरा जिस्म लड़स रहा था, मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे। मेरी नज़रों के सामने मेरी उस नन्ही सी बच्ची का चेहरा घूम रहा था जो फ़कत चंद घंटों की ही थी, और मैंने उसे अपने वजूद से जुदा करके मालकन की गोद में डाल दिया था। क्या मैंने उसे गुनाहों की दलदल में फेंक दिया था? मोहल्ले की मस्जिद के इमाम साहब आगे बढ़े थे और उन्होंने घर का दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया था। फिर उन्होंने बुलंद आवाज़ में कहा कि सरफराज साहब आकर दरवाज़ा खोलें, आपके ख़िलाफ़ मोहल्ले वालों को शिकायतें हैं और वो आकर दूर कर दें, नहीं तो आप ये घर छोड़कर चले जाएं। पीछे से एक आदमी बोला, नहीं नहीं इमाम साहब, हम इस आदमी को ऐसे ही इस मोहल्ले से जाने नहीं देंगे, बल्कि इसको इबरत का निशाना बना देंगे। इसके घर वालों को पत्थरों के साथ संगसार कर देंगे ताकि आज के बाद कोई इस तरह का गुनाह और जुर्म करने का सोचे भी ना। इमाम साहब ने कहा कि चुप कर जाओ, अगर तुम लोग मुझे यहाँ पर बड़ा बनाकर लाए हो तो मुझे ही मामला देखने दो। मैं दिल ही दिल में दुआएं करती जा रही थी कि या अल्लाह मेरी बच्ची इस घर में महफूज हो। बड़ी देर तक इमाम साहब
दरवाज़ा खटकाते रहे, मगर घर से किसी ने दरवाज़ा खोलने की ज़हमत ना की थी। तभी कुछ नौजवान आगे बढ़े थे। उन्होंने इमाम साहब की जानिब इजाज़त तलब नज़रों से देखा। मौलवी साहब ने सर असबात में हिला दिया था तो वो दो लड़के दीवार फलांकर घर में दाखिल हो गए थे और फिर उन्होंने गेट के साथ मलहक छोटा सा दरवाज़ा खोल दिया था। इमाम साहब आगे बढ़ गए थे। अभी और भी लोग अंदर की जानिब दाखिल होने लगे थे, मगर मैंने सबको धक्का देकर पीछे कर दिया था और ख़ुद अंदर की जानिब भाग गई थी। भागते भागते लॉन्च में आ गई थी। जैसे ही मेरी नज़र मेरी बच्ची पर पड़ी तो मैं ज़मीन पर गिर पड़ी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैं चिल्लाकर बोली, इतना बड़ा गुनाह, इतनी बड़ी ज़्यादती। तभी सब लोग भी घर के अंदर दाखिल हो गए थे, जबकि मेरी बच्ची भागकर, मैं उम्मीद से थी, मैंने ऊपर तले 5 बेटियां पैदा की थी। बच्चों की पैदाइश में वक्फा ना होने की वजह से मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई थी। घर में खुराक की भी किल्लत थी। 2 वक्त की रोटी तो आराम से खाना नसीब नहीं होती थी। मैं माँ थी, अपना पेट काट कर अपने हिस्से का खाना भी बच्चियों को दे देती थी ताकि उनका पेट भरा रहे। मैं उठने बैठने से भी परेशान थी, मगर मेरी सास को तो मेरी फ़िक्र ही नहीं थी। वो हर वक्त मुझे ताने दिया करती थी। कहने लगी, जब से ये सब्ज़ कदमों वाली लड़की हमारे घर में आई है, सारा रिस्क चाट गई है और फिर अपनी तरह 5 मनहूस बेटियां भी जन्म दी हैं। मेरा तनहा बेटा इन डाइनों को कैसे पालेगा? ये सब बातें सुनकर मेरा दिल कांप कर रह जाता था, मगर मेरी सास इतने में ही बस नहीं करती थी। वो आगे से कहती कि अगर इस बार भी तूने बेटी जनी तो मैं तुम्हें तलाक दिलवा दूंगी और अपने बेटे की शादी कहीं और करवा दूंगी। हमें नहीं चाहिए बेटियां और इनका बोझ। अल्लाह मेरे बेटे को एक बेटा दे दे जो मेरे बेटे का सहारा बने और उसके साथ मिलकर रोज़ी कमाए। पहल तो जब मेरी सास मेरे साथ लड़ती थी तो मेरा शोहर बहुत एतराज़ करता था। वो अपनी अम्मी से कहता था कि खुदारा आप ऐसी बातें ना किया करें। मुमताज़ मेरी बीवी है और उसका ख्याल रखना मेरी ज़िम्मेदारी है। पहले 2 बेटियां पैदा हुई थी तो भी मेरा शोहर अच्छा था। तीसरी बेटी की दफ़ा मेरा शोहर खामोश सा था, मगर उसने कोई बुरी बात मुँह से ना निकाली थी। चौथी बेटी की बारी। मेरे शोहर ने उदासी से मेरी जानिब देखा और कहने लगा, काश इस बार बेटा हो जाता तो अम्मी हमें तंग ना करती। मैं उसकी बातें सुनकर सर्द आह भरकर रह गई थी। मगर जब 5वीं बेटी पैदा हुई तो मेरे शोहर के माथे पर भी बल पड़ गए थे। वो कहने लगा कि मैं तन्हा कमाने वाला हूँ और मेरी मुलाज़मत भी इतनी अच्छी नहीं है। मैं दिहाड़ीदार मज़दूर हूँ। एक दिन काम मिल गया तो 2 दिन काम की तलाश में फिरता रहता हूँ। मैं इतनी बच्चियों का बोझ कैसे बर्दाश्त करूँगा? अब की बार जब मैं हामला हुई तो मेरा शोहर मेरा हाल चाल तक न पूछता था। उसे मुझसे कोई सरोकार नहीं था। पहल तो वो मुझसे प्यार करता था, मगर ज्यों-ज्यों हमारी शादी को अरसा गुज़रता गया मेरा शोहर मुझसे दूर होता गया था। आज मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी तो मैंने अपने शोहर का हाथ पकड़ लिया और रोते हुए कहा, एहसन, तू तो ऐसे करता है जैसे मुझे कभी देखा ही नहीं है। क्या मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ? क्या मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली नहीं हूँ? मेरी ज़िम्मेदारी तुम पर है, फिर तुम ऐसे क्यों करते हो? तो मेरे शोहर ने मुझे अजीब सी नज़रों से देखा और कहने लगा कि हाँ, तुम तो जब से ब्याह कर इस घर में आई हो मुझ पर जिम्मेदारियां और बोझ डालती रही हो। कभी जो तुम्हारी तरफ से मुझे खैर की खबर आई हो? मैं भी इंसान हूँ, मैं भी तंग आ गया हूँ। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसकी बात सुनकर तो मेरे हौसले बिल्कुल पुस्त हो गए थे। मैं बोली, क्या बर्दाश्त नहीं कर सकते? बच्चियों की पैदाइश, इसमें मेरा कोई गुनाह नहीं, ये तो अल्लाह ताला की देन है। तो मेरा शोहर कहने लगा कि बस बस, बहुत बातें हो गईं, उठो और जाओ, मेरा सर ना खाओ। अब मेरे शोहर को ना तो मेरी फ़िक्र थी और ना ही बच्चियों की। वो खुद तो बाहर से पेट भर के खा आता था, जबकि उसकी माँ के लिए उसकी शादीशुदा बहन खाना दे जाती थी। वो भी इसी मोहल्ले में रहती थी। पीछे भूखी रह जाती थी मैं और मेरी बेटियां। मैंने मोहल्ले में एक औरत से कहा कि अगर तुम्हारी नज़र में कोई ऐसा घर हो जिसमें मुलाज़मा की ज़रूरत हो तो वहाँ मुझे
लगवा देना। मेरे घर के हालात अच्छे नहीं हैं तो मेरी पड़ोसन कहने लगी कि तुम इस हालत में कैसे काम करोगी, तुम तो खुद उम्मीद से हो। मैंने कहा मैं काम कर लूँगी, तुम इस बात की फ़िक्र ना करो, बस मेरे लिए मुलाजमत ढूंढ दो। मेरी पड़ोसन ने हामी भर ली थी और फिर अगले ही हफ्ते वो सच में मेरे लिए काम ढूंढ लाई थी। उसने कहा एक बहुत बड़ी हवेली है जहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं रहते, वहाँ फ़कत 2 मियाँ बीवी रहते हैं, उनकी कोई औलाद भी नहीं है। तुम उनके घर काम कर लिया करो, तुम पर ज़्यादा बोझ नहीं पड़ेगा और वो तुम्हें अच्छा खासा मुआवजा भी दे देंगे। मैंने फ़ौरन हामी भर ली थी और कहा कि आज रात मैं अपने शोहर से बात करूंगी, कल से मैं काम पर जाने लगूंगी। मेरी पड़ोसन ने कहा कि ठीक है, कल मैं तुम्हें अपने साथ ले चलूंगी और तुम्हें मालकन से मिलवा दूंगी। मैं शाम को अपने शोहर का इंतज़ार कर रही थी। न जाने मेरे दिल में यह ख़याल बार बार क्यों आ रहा था कि क्या पता अहसन मुझसे कहेंगे कि तुम्हारी हालत ठीक नहीं है, तुम किसी के घर काम करने नहीं जाओगी, तुम्हारी रोटी मेरे ज़िम्मे है, मैं ही सब कुछ पूरा करूँगा। शाम को जब मेरा शोहर काम से वापस आया तो मैंने उससे कहा कि एहसन, मुझे एक घर से काम मिल गया है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं हवेली में काम कर लिया करूं। एहसन ने मेरी जानिब अजीब सी नज़रों से देखा था। वो कहने लगा कैसा काम है? मैंने कहा सफाई सुथराई का और खाना पकाने का। एहसन कहने लगा शुक्र है कि मुझे तुमसे आज कोई अच्छी खबर आई है, ज़रूर जाकर काम करो ताकि मेरा भी बोझ कम हो जाए। मुझे इस बात की खुशी भी थी कि मुझे काम की इजाज़त मिल गई है, मगर मेरे अंदर जो मान था वो टूट गया था। जब एक औरत का मान टूट जाता है तो पीछे क्या रह जाता है? मान टूट गया तो समझो औरत ही टूट गई, बाहर से एक मूरत ज़िंदा रह जाती है। अगले दिन मेरी पड़ोसन मुझे मालकन के घर ले गई थी। उसने मेरी हालत देखी तो कहने लगी मुमताज़, तुम घर की सफाई कैसे करोगी? तुम तो खुद उम्मीद से हो। मुझे तुम्हारी पड़ोसन से इस मतल्लक बताया है। मैं बोली कि मालकन आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें, ये कौन सा मेरा पहला बच्चा है जो मैं नाजुक मजाज बनकर बिस्तर से लग जाऊंगी। मैं छठी बार हामला हो रही हूँ और जहाँ अपने घर के इतने काम करती हूँ वैसे यहाँ भी कर लिया करूँगी। इससे इतना तो होगा कि मेरी बच्चियों को 2 वक्त की रोटी इज्जत से मिल जाएगी। मालकन ने कहा ठीक है, मैं तुम्हें काम पर रख लेती हूँ। मेरी मालकन बहुत ही अच्छी औरत थी, उसका मिजाज बहुत ही अच्छा था, वो बहुत ही प्यार से बात करती थी। मेरे हमल से होने की वजह से वो मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। घर में जो भी फ्रूट पड़ा होता वो मुझे ज़बरदस्ती खिला देती थी। एक दिन मैं मालकन के सर की मालिश कर रही थी तो वो कहने लगी कि तुम्हारा शोहर तो तुमसे बड़ा खुश होगा, तुमने उसे इतने बच्चे करके दिए हैं। मालकन की बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने कहा एहसन मेरा फूफीज़ाद था, उसने मुझसे मोहब्बत की शादी की थी, मगर फिर जब मेरे घर में 5 बेटियों की वलादत हो गई तो उसने भी मुझसे नज़रें फेर ली। वो मुझे अब पसंद नहीं करता। मेरे घर छठा बच्चा मतवक्का है, जबकि एहसन ने पहले से ही मुझे आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। मैं अपने इस बच्चे के लिए बहुत परेशान हूँ। मेरे तो पहले 5 बच्चे भूख और खुराक की कमी की वजह से बहुत कमज़ोर और लागर हैं। न जाने इस बच्चे की खुराक को मैं कैसे पूरा कर सकूंगी। तो मालकन सिसकी थी। वो कहने लगी वाह अल्लाह, तेरे काम तू ही जाने, तेरे कामों में किसको दखल है? किसी को इतनी औलाद दे देता है कि उससे संभाली नहीं संभलती और कोई औलाद के लिए तरसता रहता है। मुमताज़, तुम्हें पता है क्या, मेरी शादी को पूरे 7 साल हो गए हैं मगर अभी तक मुझे औलाद की खुशखबरी नहीं मिली। मेरी सास अपने पोते को गोद में खिलाने का सपना लेकर कब्र में सो गई, मगर मेरे यहाँ अल्लाह ताला ने रहमत नहीं भेजी। मैंने हर तरह के अच्छे अच्छे डॉक्टरों से इलाज करवाया है। मेरे शोहर ने भी अपने सारे टेस्ट करवाए हैं, सब कुछ ठीक है, मगर अल्लाह ताला की जानिब से ही देर है। मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं औलाद गोद ले लूँ, मगर मेरा शोहर इस पर भी राज़ी नहीं होता। मैंने बड़ा कहा कि हम किसी यतीम खाने से बच्चा गोद ले लेते हैं, मगर मेरा शोहर
مانتا ہی نہیں ہے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ میں کیا کروں۔ میری مالکن کی باتوں میں اتنی بے بسی تھی کہ میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ میں نے مالکن کو دلاسا دیا تھا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ ہم دونوں کے ساتھ اچھا کرے گا۔ جب اگلے دن میں کام پر واپس آئی تو مجھے دیکھ کر مالکن کی چیخ نکل گئی تھی۔ وہ کہنے لگی، کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ یہ تمہارا حال کس نے کیا ہے؟ مالکن میرے چہرے پر بنے ہوئے نشانات کو دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ میری آنکھیں بھی سوجی ہوئی تھیں۔ میں رونے لگی اور بولی کہ کل میرے شوہر نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ وہ اس بچے کو نہیں پیدا کرنا چاہتا۔ میری ساس نے میرے شوہر کو میرے خلاف بھڑکایا تو وہ مجھ پر غصہ کرنے لگا۔ میں نے بھی آگے سے جواب دیا کہ تمہارا ہی بچہ ہے، تم پھر ایسے کیوں کر رہے ہو؟ تو اس نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا اور یہ بھی کہا کہ اس بچے کو ختم کر دو۔ مجھے یہ بچہ چاہیے ہی نہیں، اور اگر تم ضد کرو گی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ میری مالکن رونے لگی تھی۔ وہ کہنے لگی، تمہیں پتہ ہے کیا؟ کل مجھے میرے شوہر نے کہا کہ وہ مجھے چھوڑ دے گا یا دوسری شادی کر لے گا۔ ہم دونوں عورتیں بہت مجبور ہیں۔ میں کل سارا دن سوچتی رہی ہوں اور اس چیز کا حل میں نے پتہ کیا ہے، نکالا ہے۔ اگر تم برا نہ مانو تو میں تمہارے ساتھ ایک اسکیم شیئر کروں۔ میں بولی، جی مالکن، کیسے؟ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میری اتنی مجال کہ میں آپ کی بات کا برا مانوں۔ مالکن کہنے لگی کہ ممتاز، تمہارا کون سا مہینہ چل رہا ہے؟ میں بولی، ابھی مجھے 1 مہینہ ہی ہوا ہے۔ تو مالکن کہنے لگی کہ چلو تم اپنے بچے کو نہ مارو، لیکن اس صورت میں تو تمہیں طلاق ہو جائے گی۔ تو طلاق سے بچنے کے لیے تم اپنے گھر میں یہ مشہور کر دو کہ تم نے بچہ ختم کروا دیا ہے، اور میں ادھر اپنے شوہر سے جھوٹ بول لوں گی کہ میں حاملہ ہوں۔ اس طرح جب تمہاری کوکھ سے بچہ جنے گا تو وہ میں رکھ لوں گی۔ تمہارے شوہر کو علم نہیں ہوگا۔ یہ اب تم پر منحصر ہے کہ تم نے اپنا حمل اپنے گھر والوں سے کیسے چھپانا ہے اور اپنے شوہر کو اس بات کا کس طرح سے یقین دلانا ہے کہ میں سچ میں حاملہ ہوں۔ یہ تم مجھ پر چھوڑ دو۔ تمہارے ہاں بیٹی ہوئی یا بیٹا ہوا، جو بھی ہوا وہ تم میری گود میں ڈال دینا، اور اس کے عوض میں تمہیں 20 لاکھ روپے نقد دوں گی، اور پھر تم یہ شہر چھوڑ کر چلی جانا۔ بولو تمہیں منظور ہے؟ اس طرح تمہارے ہونے والے بچے کی بھی جان بچ جائے گی، تمہارا گھر بھی نہیں اجڑے گا، اور پھر تم اپنی بیٹیوں کے ساتھ عیش و آرام سے زندگی گزار سکو گی، انہیں زندگی کی بنیادی سہولیات فراہم کرنے کے قابل ہو جاؤ گی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے کہا، مالکن، اگر ایسا ہو جائے تو بہت ہی بہتر ہوگا۔ آپ تو میرے لیے مسیحا ثابت ہوں گی۔ اس دن ہم دونوں غموں کی ماری عورتوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم یہ بات پوری دنیا سے چھپا کر رکھیں گے۔ میں شام گھر واپس آ گئی تو میرا شوہر صحن میں ہی بیٹھا تھا۔ اس کے تیور بھی کڑے تھے۔ وہ کہنے لگا، ہاں مجھے بتاؤ تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ مجھے رکھنا ہے کہ چھٹی بیٹی رکھنی ہے؟ میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس سے کہا کہ میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ کل ہی میں ہسپتال جا کر اس بچے کو ختم کراؤں گی۔ تب کہیں جا کر میرے شوہر کا مزاج بہتر ہوا تھا۔ میری ساس بھی بڑی خوش ہو گئی تھی، لیکن میں اندر سے ٹوٹ کر رہ گئی تھی۔ اب جب بھی میں کام پر جاتی تو میری مالکن مجھے کام نہ کرنے دیتی، بلکہ سارا دن کہتی کہ تم آرام کرو، کیونکہ تمہاری کوکھ میں میری امانت پل رہی ہے، اور پھر زبردستی مجھے کھانا بھی کھلا دیا کرتی تھی۔ پھل فروٹ تو وہ ہمیشہ میرے لیے تیار ہی رکھتی تھی۔ مالکن نے گھر میں ایک اور ملازمہ رکھ لی تھی جو کام کاج کرتی تھی اور مجھے آرام دیا جاتا۔ مہینے کے آخر میں مالکن میرے ہاتھوں پر تنخواہ بھی رکھ دیا کرتی تھی۔ یہ 9 ماہ میرے بڑے اچھے گزر گئے تھے۔ مجھے میرے کسی بھی حمل کے دوران اتنا آرام نہیں ملا تھا، تو یہ مالکن کا بڑا پن تھا کہ وہ میرا اتنا خیال رکھ رہی تھی۔ میری صحت بھی بہت اچھی ہو گئی تھی۔ مالکن نے مجھ سے کہا تھا کہ تم آج کل اپنی گھریلو ٹینشن سے بھی دور رہو۔ اگر تمہارا شوہر تمہارے ساتھ لڑتا ہے تو بھی اس کے متعلق مت سوچو۔ تو میں مسکرا دیتی اور کہتی،
کہ ایسا کیسے ممکن ہے؟ جب میرے بچے بھوکے ہیں تو میں کیسے ٹینشن نہ لوں؟ اب مالکن میری بچیوں کے لیے بھی کھانا بھیجنے لگی تھی۔ شوہر کا مزاج اب قدرے بہتر ہونے لگا تھا کیونکہ اس کا خرچہ جو گھٹ گیا تھا۔ میں مالکن سے پوچھتی کہ مالک کا رویہ اب آپ کے ساتھ کیسا ہے؟ کیا وہ دوسری شادی سے باز آ گئے ہیں؟ تو مالکن کے چہرے پر اداسی پھیل گئی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ ہاں، میرا شوہر دوسری شادی سے تو باز آ گیا ہے لیکن چپ چاپ سا رہتا ہے۔ شاید اسے امید نہیں تھی کہ میں اسے اولاد کی خوشخبری دوں گی۔ لگتا ہے میں نے اس کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ وہ تو اپنے لیے دوسری دلہن بھی تلاش کیے بیٹھا ہوگا، تبھی تو چپ چاپ سا رہتا ہے۔ لیکن تم فکر نہ کرو، آہستہ آہستہ ہم دونوں کے معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں کام پر جاتی تھی تو مالکن مجھے اے سی والے کمرے میں لٹا دیتی تھی۔ تب میں اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اپنے ہونے والے بچے کے ساتھ ڈھیروں باتیں کیا کرتی تھی۔ میں نے اسے اپنی مجبوری بتائی تھی، اسے سمجھایا تھا کہ مجھ سے نفرت نہ کرنا، تمہاری ماں مجبور ہے۔ تم جیسے ہی پیدا ہوگی میں تمہیں غیروں کے ہاتھوں میں سونپ کر چلی جاؤں گی، لیکن فکر نہ کرنا، یہ جو عورت ہے یہ غیر نہیں ہے، یہ تم پر جان نچھاور کرے گی۔ لگتا ہے میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ جو وعدے کیے تھے وہ جھوٹے نکلے تھے، کیونکہ آج جب گھر میں داخل ہوئی تو عجیب ہی منظر دیکھا تھا۔ میری بیٹی مالک کے ساتھ جڑ کر بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ جو مالکن تھی وہ تو گھر کے کام کاج میں مصروف تھی۔ مالک کے الفاظ میری سماعت میں گونجے تھے۔ وہ کہہ رہا تھا، نازش، میں تم سے بے تحاشا محبت کرتا ہوں۔ جب سے تم سے شادی ہوئی ہے میری تو دنیا ہی بدل گئی ہے۔ میں چیخ پڑی تھی اور بولی تھی کہ یہ تو سراسر گناہ ہے۔ تب تک باقی لوگ بھی گھر میں داخل ہو چکے تھے۔ ایک آدمی نے آگے بڑھ کر مالک کو گریبان سے پکڑ لیا تھا اور کہنے لگا کہ یہ کیا بےہودگی ہے، یہ کیا بے شرمی ہے، تم اپنی بیٹی کے ساتھ شادی کیسے کر سکتے ہو؟ میرا دماغ گھوم رہا تھا، ایسا لگتا تھا ابھی چکرا کر گر جاؤں گی۔ امام صاحب آگے بڑھے تھے، انہوں نے مالک سے کہا کہ تم مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم پر محلے والوں نے جو تہمت لگائی ہے کیا وہ سچی ہے؟ کیا تم سچ میں اپنی بیٹی سے نکاح کر چکے ہو؟ یہ لڑکی تمہارے نکاح میں ہے؟ تو مالک نے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ اس نے کہا، ہاں، اس لڑکی کے ساتھ میں نکاح کر چکا ہوں، مگر میری بات سنیں۔ مالک کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ کچھ لوگ آگے بڑھے تھے، انہوں نے مالک پر حملہ کر دیا تھا۔ مالک نے اپنی جان بچانے کے لیے کہا، رکو رکو، میری بات سنو، یہ میری بیٹی نہیں ہے، یہ میری لڑکی میری بیوی نے گود لی تھی۔ تب امام صاحب کہنے لگے کہ لے پالک، بیٹیوں کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں ہے، تو نے یہ کیا کیا ہے؟ تم نے غلط کیا ہے۔ میں بھی تھر تھر کانپ رہی تھی، جبکہ میری معصوم سی بیٹی بھی سامنے کھڑی گھبرائی سی لگتی تھی۔ مالکن آگے بڑھی اور کہنے لگی کہ امام صاحب آپ میری پوری بات سنیں۔ امام صاحب کہنے لگے، ہاں بیٹی، تم بتاؤ سچ کیا ہے اور کیا جھوٹ؟ مالکن بولی کہ میں شادی کے 7 سال بعد بھی اولاد پیدا نہیں کر سکی تھی تو میرے شوہر نے مجھے دوسری شادی کی دھمکی دی تھی، اس لیے میں نے اپنی ملازمہ سے اس کی بیٹی لے لی تھی اور یہی کہا تھا کہ یہ میری بیٹی ہے۔ یہ ملازمہ آپ سب کے سامنے کھڑی ہے، اس سے آپ پوچھ لیجئے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولی کہ ایسی ہی بات ہے۔ تب مالکن کہنے لگی کہ میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ میں حاملہ ہوں، مگر میرا شوہر خوش نہیں ہوا تھا۔ جس روز یہ بچی میری گود میں آئی اس دن میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں ابھی کے ابھی طلاق دے کر گھر سے نکال دوں گا، نہیں تو مجھے سراسر سچ بتا دو، یہ کس کی بیٹی ہے؟ میں نے اپنے شوہر کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ یہ میں نے جنی ہے۔ تب میرا شوہر کہنے لگا کہ میں تو بانجھ ہوں، میں تو اولاد پیدا کر ہی نہیں سکتا، پھر یہ کس کی بیٹی ہے؟ تم نے کہاں منہ کالا کیا ہے؟ یہ بات سن کر تو میں گڑبڑا گئی تھی۔ میں بولی کہ میں نے کہیں بھی منہ کالا نہیں کیا، بلکہ یہ بچی میں نے ملازمہ سے لی ہے، اس کو میں اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی۔ امام صاحب، میں اس وقت اتنی پریشان تھی کہ میرا جھوٹ میرے شوہر کے سامنے آ گیا تھا۔ میں تو اپنے شوہر سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھی اور وہ مجھے اٹھتے بیٹھتے اس بات کے طعنے مارتا تھا کہ تم اس قدر مکار عورت ہو کہ 9 ماہ میرے سامنے مکاری کی کہ تم حاملہ ہو۔
میرے شوہر نے مجھے تانوں کے نیچے دبا دیا تھا۔ اس نے تو مجھے اس بات کا احساس بھی نہیں ہونے دیا کہ وہ خود بانجھ ہے، اس میں کتنا بڑا عیب ہے، مگر وہ اپنا عیب چھپا لیا کرتا تھا۔ شادی کے بعد اس نے ہمیشہ مجھ سے اولاد کا تقاضا کیا تھا، میرا دھیان کسی اور جانب گیا ہی نہیں، اور جب مجھے شوہر کی حقیقت پتہ چل گئی تو اس نے مجھ پر مکاری کا الزام لگا دیا۔ میں خود کو پارسا ثابت کرتی رہی، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرا شوہر مجھ سے میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ میرے شوہر نے مجھے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اس بچی کو گھر میں نہیں رکھے گا۔ محلے والوں کی نظر میں تو نازش میری بیٹی ہی تھی اور میرے ہی ساتھ رہتی تھی، مگر ایسا نہیں تھا۔ نازش کے لیے میں نے الگ سے ملازمہ رکھی ہوئی تھی، نازش کے ساتھ سرونٹ کوارٹر میں رہتی تھی۔ ان سال میں کبھی بھی میرے شوہر نے اس لڑکی کو تو نہ دیکھا تھا اور نہ ہی باپ والا رویہ رکھا تھا۔ میں بھی اس بچی کی ماں نہ بن پائی تھی، بس پورے دن میں ایک آدھ گھنٹے کے لیے اس کے پاس چلی جاتی تھی۔ میرا شوہر اب بھی میرے ساتھ بہت برا تھا، وہ مجھے دیکھ کر طنزیہ ہنس دیتا اور کہتا، میرے سامنے تم نے نقلی حمل کا ناٹک کیا ہے اور نہ جانے کیا کچھ کرتی رہی ہوگی، نہ جانے میری ناک تلے کتنے عشق لڑائے ہوں گے۔ میں تو ان باتوں میں ہی الجھ کر رہ گئی تھی، کبھی پلٹ کر سوال کرنے کا خیال ہی نہیں آیا تھا کہ جھوٹے انسان تو تم ہو، تم نے میری جوانی رول دی، بانجھ خود تھے اور اولاد مجھ سے ہی مانگتے تھے۔ خیر جب نازش 17 برس کی ہو گئی تو ایک دن وہ میرے پاس آئی تھی، تب میرے شوہر کی نظر اس پر پڑی۔ وہ پورا سال خاموش رہا، کچھ نہیں بولا، مگر جب وہ 18 برس کی ہو گئی تو میرے شوہر نے میرے سامنے طلاق کے کاغذات رکھ دیے۔ کہنے لگا، طلاق دے دوں گا، نہیں تو میرا نکاح نازش سے کرواؤ۔ میرا شوہر جانتا تھا کہ طلاق ایسی چیز ہے جس سے میں بہت ڈرتی تھی، کیونکہ میرے والدین کا انتقال ہو چکا تھا اور میرے پاس رہنے کے لیے اور کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ نازش بھی یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر وہ بھی میری طرح مجبور تھی، اس کے پاس بھی اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ نکاح کے بعد میرے شوہر نے مجھے اس گھر کے ملازمہ بنا دیا اور نازش کو مالکن، نہ جانے محلے میں یہ بات کیسے پھیل گئی۔ اچھا ہی ہوا۔ خیر نازش آگے بڑھ کر کہنے لگی، مجھے اس آدمی سے خلا چاہیے۔ خیر امام صاحب نے پولیس کو بلایا اور نازش کی مدعیت میں زبردستی کے نکاح کا مقدمہ درج ہو گیا۔ مالک کو پولیس لے گئی اور نازش کو خلا مل گئی۔ مالکن نے بھی طلاق لے لی تھی اور اپنی جائیداد سمیٹ کر نازش کے ساتھ دوسرے شہر شفٹ ہو گئی تھی، مگر جانے سے پہلے مجھے نازش کو گلے لگانے کا موقع مل گیا تھا۔ میری اس بیٹی کے بدلے اللہ تعالیٰ نے میری 5 بیٹیوں کے نصیب کھول دیے تھے مالکن کے حوالے۔ جب میں نے نازش کو کر دیا تو میری زندگی بدل گئی تھی، میرا شوہر میرے ساتھ اچھا ہو گیا تھا، میری بیٹیوں کو خوراک ملنے لگی تھی، ان کو میں نے اچھے اداروں سے تعلیم دلوائی تھی۔ احسن میرے 20 لاکھ سے بزنس کیا تھا جس سے اسے منافع ہوا تھا۔ اب میری 5 بیٹیاں بیاہی گئی تھی، مگر میں سوچتی ہوں کہ نازش نے جو اتنے غم دیکھے کہ اس کی قصوروار میں ہوں یا میرا شوہر۔